किसी चीज को ना बनाता। ऐ मेरे हबीब, अगर बनाई है कोई चीज तो आपके लिए बनाई है। अगर ये भी एहसान है कि मैं अपना रब होना भी जाहिर ना करता अगर तुम्हें ना बनाना होता। अगर रब में मिला है तो उस हबीब के सदके, अगर नमाज मिली है तो उस हबीब के सदके, कुरान मिला है तो उसके हबीब के सदके, अरे सारी चीज मिली है तो उस हबीब के सदके, आप बाप मिला तो उस हबीब के सदके, कलमा मिला तो उसके सदके मिला है। नहीं तो लोग कोई बुतों को पूज रहा होता, कोई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहता। अरे कुर्बान जाइए उस रसूल का कि जिसे आते ही रहमतों का नज़ूल शुरू हो गया। तो मेरा असल चीज है इश्क़ रसूल। इश्क़ रसूल, इसको कभी ना छोड़ना। लोग लाख आपको रोकते रहे, किसी की बातों में ना आना, अपनी बुनियाद बस इश्क़ रसूल पर रख। और अक्ल को तो तनकीद से फुर्सत नहीं, इश्क पर अपने अमाल की बुनियाद रख। अकल जो है, अकल ये तनकीद करती रहती है, इश्क जो होता है वो सोचता नहीं। जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग जलाई गई, अकल क्या कहती है कि इनके साथ हुदा, ये जो बात कहती है इनकी बात मान ले, काफिर हो जा। लेकिन इश्क क्या कहता है कि जिस मालिक से मोहब्बत करता हूं वो मालिक बचाने वाला भी है। फरिश्ते आते हैं आपके पास, हवा का फरिश्ता आता है, बारिश का फरिश्ता आता है, पानी का फरिश्ता, लेकिन आप किसी की बात नहीं मानते। आप कहते हैं कि मेरे अल्लाह की अगर मर्जी इसी में है कि आग में जाए इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो मैं आग में जाने के लिए तैयार है, वो मालिक देख। अकल क्या कहती है? आग है जला देगी। अकल क्या कह रही है? आग जला रही है। लेकिन इश्क ने क्या कहा कि वो रब है जिससे मैं मोहब्बत करता हूं, वो बचाने वाला है। तो इश्क से हर चीज सोचा करो। इश्क से अगर कुरान पढ़ोगे तो समझ आ जाएगी। इश्क से अगर कोई बात भी सीखोगे तो वो समझ आती रहेगी। अगर अकल से सोचोगे तो गुमराह हो जाओगे। कुरान में है ना, कुरान पढ़ेंगे कुछ लोग तो वो सीधे रास्ते पर चल पड़ेंगे, कुछ लोग पढ़ेंगे गुमराह हो जाएंगे। ये कुरान का कि जब इंसान इश्क और मोहब्बत से पढ़ता तो वो कुरान उसके लिए हिदायत बन जाएगी, उसके लिए हिदायत बन जाएगा। जब वो अकल से पढ़ेगा तो गुमराह हो जाएगा। तो इस्लाम भाई अल्हम्दुलिल्लाह यही सोच, यही फिक्र दावत इस्लामी देती है। दावत इस्लामी का तो यही मकसद है कि हमारा हर इस्लामी भाई सुन्नतों की चलती फिरती तस्वीर बन जाए, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी के अंदर जिंदगी बसर करे। यही दावत इस्लामी यही पैगाम देती है कि हर तरफ बस सुन्नतों का दौर दौरा हो, हर तरफ जब देखे तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम जाए, वो देखो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम जाए। दावत इस्लामी तो यही चाहती, दावत इस्लामी चाहती है तो मस्जिदों को आबाद देखना चाहती है कि मस्जिदों को आबाद करो भाइयों, मस्जिदों को आबाद करो। दावत इस्लामी चाहती तो इसके रसूल की दावत देती है आप लोगों को कि भाई असल जिंदगी ये है। सहाबा कराम का ये इश्क था कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वजू करते थे तो एक भी कतरा जमीन पर नहीं गिरने देते थे, सारा अपने भी हाथ पे ले लेता था, कोई पांव पे, किस तरह उसको मसलते थे अपने जिस्म को। सहाबा कराम का ये तो इस्लाम में असल जिंदगी इश्क रसूल के अंदर जिंदगी। सहाबा कराम का ये अकीदा था, जब परेशान होते थे आंख निकली हुई है, अब उसका महकम काम था कि अल्लाह की बारगाह में करता, अल्लाह मेरी आंख निकल रही है, ठीक कर दे। लेकिन क्या था, इश्क कहता था कि अल्लाह ने अपना हबीब बनाया है तो हबीब देने वाला भी। अगर अल्लाह मिला तो उसके सदके मिला। आंख उठाई, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर आते हैं कि अल्लाह के रसूल मेरी आंख ठीक कर दीजिए, आंख ठीक कर दीजिए। अब अल्लाह के रसूल भी फरमाते तो अल्लाह से दुआ, अल्लाह के अल्लाह लाकर उस मकाम पर रखी, लुआबे दहन लगाया, आंख दोबारा से ठीक। इस्लाम भाई अल्लाह ने अपने हबीब के सदके अपने गुलामों को भी शान अता फरमाई। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला के एक वाक़या में आपकी बारगाह में अर्ज़ करता हूं कि जो बंदे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफादार है, इश्क में सच्चे तो अल्लाह ताला उनको करामतें भी अता फरमाता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो एक आदमी ने कहा कि फला शख्स का क्या कि फला शख्स का है, तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पीछे अबू बकर उस्मान गनी आ रहा है, उससे पूछना है। उस्मान गनी आया, इस तरह गालबन सहाबा कराम चलते जाए। तो जब उस्मान गनी आया तो उन्होंने पीछे उमर आ रहा है, उमर से पूछ लेना। उमर ने कहा कि जब उन्होंने नहीं बताया तो मैं कैसे, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया वो शख्स शहीद हो चुका था। अब उमर के पास आया तो पीछे फरमाया अली आ रहा है, अली से पूछ लेना। जब अली ने सोचा कि अल्लाह के रसूल ने नहीं बताया, उस्मान ने नहीं बताया, मैं कैसे बताऊं, तो फरमाया पीछे अबू बकर सिद्दीक आ रहा है, सिद्दीक से पूछ क्या हो।
اب پوچھا گیا سیدنا صدیق اکبر نے سوچا اللہ کے رسول نے نہیں بتایا، عمر نے نہیں بتایا، عثمان نے نہیں بتایا، علی نے نہیں بتایا. اب سوچ میں پڑ گئے. اب آپ کی زبان سے نکل گیا کہ وہ شخص پیچھے آ رہا ہے. وہ شخص پیچھے، حالانکہ وہ شہید ہو چکا تھا، اس کے جسم کٹ چکا تھا، گردن کٹ چکی تھی، بازو علیحدہ ہو چکے تھے. اس وقت جب آپ کی زبان سے یہ نکلا کہ وہ پیچھے آ رہا، اللہ نے اسی وقت حکم فرمایا اے فرشتے اس کی روح کو اس کے جسم کے اندر ڈال دے، اے ہوا اس کے جسم کو اکٹھا کر دے، اے زمین اس کے خون کو واپس لٹا دے. اسی ٹائم وہ انسان بنتا ہے. ابو بکر کی زبان سے نکل چکا تھا تو وہ انسان چلتا ہوا پیچھے. ارے پیارے اسلام بھائیوں، قربان جائیے. آگے صدیق وہ ہوتا ہے جو سچ بولتا ہے، صدیق وہ ہوتا ہے جو کہے وہ سچ ہو جائے. صدیق وہ. بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کے غلاموں کو یہ شان عطا فرمائی کہ مردے زندہ کریں. اللہ کی حبیب کی کیا پیارے اسلام بھائی، قربان جائیے. یہ تو اتنی برکتیں ان کی تھی. تو پیارے اسلام بھائی اب آپ کو ایک کام کی بات بتاتا ہوں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے رحمت تھے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنے نام سے پہلے محمد کا اس میں محمد رکھے گا اپنے نام سے پہلے تو میں بروز قیامت کی شفاعت. حضرت امام جعفر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے اپنے نام سے پہلے محبت سے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنے نام سے پہلے اس میں محمد رکھے گا تو بروز قیامت اللہ کے رسول اس کی شفاعت فرمائیں گے، وہ شخص جنت کے اندر داخل ہوگا. کیا اسلام بھائی، جب نام رکھنے کی یہ برکت ہے تو ان کا ادب احترام اور ان کی محبت میں زندگی گزارنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں میں عمل کی اسلام بھائی. ابھی انشاءاللہ جلوس آئے گا، اس کا بھی انشاءاللہ استقبال کریں گے. کوشش کرا کرو آپ ادھر سے جلوس نکالنے کی کوشش کرو، بڑا کوشش کرو. پیارے اسلام بھائی، اسی طرح صحابہ کرام بھی گھر سے نکلے، انہوں نے جلد سے جلوس کیے، تبلیغ کی تو دین. کیا اسلام اصل مقصد ہے زندگی عشق رسول، یہ کبھی نہ چھوڑو. لوگ آپ کا لاکھ بڑی بڑی علیہ شیطان نے کتنے ملین برس عبادت کی اللہ کی، کتنے ملین برس، 6 کروڑ ملین برس، پتہ نہیں کس نے چپا چپا، لیکن گمراہ ہو گیا. توحید کرتا، اللہ کی عبادت کرتا تھا، اللہ کو ایک مانتا تھا، چپے چپے پر سجدہ کرتا. کہاں مار کھا گیا رسالت ہے. اللہ نے فرمایا یہ میرا نبی ہے، یہ میرا پیارا ہے. اصل سیدھا ادب و احترام، ادب و احترام کو کبھی نہ چھوڑو. لوگ کوئی کہتا رہے لاکھ جو اس طرح کی بات کرتے، چاہے ہمارا رشتہ دار ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلقات نہیں. صحابہ کرام کا یہ باپ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جاتا تھا تو بیٹا تلوار اٹھا کر کھڑا جاتا تھا، میرے نبی کے بارے میں خبردار ایسی بات کی، اگر آئندہ بات کرے گا تو تیری گردن کاٹ کر دور پھینک دے گا. بھائی اس کے رسول ایسا ہونا چاہیے. ہم رشتہ داریوں کو دیکھتے ہیں، ہم تعلقات کو دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ دعا کے بدلہ عمل آنے والا ہے. آزان قاری صاحب، آزان جو بچوں نے نعت پڑھا ہے